पंजाब के मुख्तलिफ शहर आज भी शदीद धुंध की लपेट में, जिसके बायस मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात पर बंद कर दिया गया। मुतादिद शहरों में हद निगाह भी सिफर हो गई। मोटरवे M5 शेरशाह से रोहड़ी तक, M1 शदीद पेशावर से बुरहान तक, सवात एक्सप्रेस-वे कर्नल शेर खान से इस्माइलिया तक बंद कर दी गई। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक सुबह 10 से शाम 6 बजे तक धुंध के मौसम में बेहतरीन सफरी औकात हैं। इलेक्शन एक्ट के बाद ताहयात नाअहली बरकरार रहेगी या फिर नहीं, 7 रुकनी लार्जर बेंच आज केस सुनेगा। नाअहली 62(1)(f) की बजाय इलेक्शन एक्ट के तहत करार दी गई तो नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इलेक्शन लड़ने के अहल हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच आज दिन 11:30 बजे समाअत करेगा। सजा याफ्ता अफराद के इलेक्शन लड़ने के खिलाफ नैब भी मैदान में आ गया। चेयरमैन नैब का इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू, इंट्रा कोर्ट अपील दायर। इस्तदा की कि जून में सिंगल बेंच ने नैब नाअहली की मुद्दत 10 की बजाय 5 साल कर दी थी। इलेक्शन लड़ने के लिए सिंगल बेंच के फैसले का हवाला दिया जा रहा है। नैब ने सजा याफ्ता अफराद की 10 साल नाअहली की मुद्दत बहाल की जाए। अदालत सिंगल बेंच का फैसला फौरी मुअत्तल करे। PTI के पास इंतखाबी निशान बल्ला रहेगा या नहीं, पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन की नजरसानी अपील पर डिवीजन बेंच आज समाअत करेगा। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बल्ले का निशान ना भी मिला तो इलेक्शन लड़ेंगे, बॉयकॉट किसी सूरत नहीं करेंगे। फैजाबाद धरना केस की तहकीकात, इंक्वायरी कमीशन ने शहबाज शरीफ को तलब कर लिया। 3 जनवरी को बयान कलमबंद कराने का हुक्म। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ साबिक वज़ीर आला पंजाब की हैसियत से बयान कलमबंद करवाएंगे। साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद तलबी के बावजूद अभी तक कमीशन में पेश नहीं हुए, जिस पर उन्हें दूसरा नोटिस जारी किया गया। इंक्वायरी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट 22 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में जमा करानी है। हम नहीं समझते कि मुल्क में इलेक्शन हो सकेंगे, हमारे लोगों पर हमले किए जा रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम इस वक्त दहशतगर्दों के निशाने पर है। इन हालात में इंतखाबी मुहिम कैसे चलाएं? सरबराह JUIF मौलाना फजलुर रहमान ने सवालात उठा दिए। DI खान में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि मुल्क की बिगड़ती सूरत हाल अफसोसनाक है। क्या लेवल प्लेइंग फील्ड सिर्फ एक ही पार्टी के हवाले है? बानी PTI ने कौम के जवानों को गुमराह किया। सुप्रीम कोर्ट में लापता अफराद और जबरी गुमशुदगियों के खिलाफ केस समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच आज समाअत करेगा। कागजात नामजदगी फैसलों के खिलाफ अपीलें दायर करने का सिलसिला जारी। नवाज शरीफ के NA 130 से कागजात नामजदगी मंजूर होने के खिलाफ अपील दायर। रजिस्ट्रार इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने अपील पर एतराज आयद करके वापस कर दी। मानसहरा में भी नवाज शरीफ के कागजात की मंजूरी इलेक्शन ट्रिब्यूनल में चैलेंज, अपील कुनिंदा ने एतराज उठाया। नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहल करार दिया है, वो इलेक्शन लड़ने के अहल नहीं हैं। रिटर्निंग ऑफिसर ने हकाइक के बरअक्स नवाज शरीफ के कागजात मंजूर किए। NA 214 थरपारकर से शाह महमूद कुरैशी और जैन कुरैशी की अपील दायर। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों डॉक्टर मसरूर सयाल, खुर्रम शेर जमान और फिरदौस शमीम नकवी समेत दीगर जमातों और आज़ाद उम्मीदवारों की जानिब से भी अपीलें फाइल कर दी गईं। अपीलें जमा कराने का अमल बुध तक जारी रहेगा। PTI का कागजात नामजदगी मुस्तरद होने पर सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान। PTI के वकील बाबा रवान कहते हैं कि उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट से हमें इंसाफ मिलेगा। आइन किसी को भी इलेक्शन लड़ने से नहीं रोकता। PTI का इंतखाबात के बॉयकॉट का कोई इरादा नहीं, कुछ भी हो जाए इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे। नौ मई को गुजरांवाला कैंट पर हमले और जलाओ घेराव का मुकदमा। अदालत ने 51 मुल्जिमान की जायदाद जब्त करने का हुक्म दे दिया। मुराद सईद, हमाद अजहर, फरूख हबीब, उमर अयूब, अली अमीन गंडापुर, जरताज गुल की जायदादें जब्त करने का हुक्म। एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने ज़ेर दफा 88 के तहत जायदाद जब्त करने का हुक्म दिया। मुकदमे में मुलव्विस 51 मुल्जिमान को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी जारी। मुल्जिमान के घरों और शहर के अहम मकामात पर इश्तिहारात आवेज़ा।
احتجاج کرنا سب کا حق ہے قانون کے دائرے میں. جب لفظ قانون آ جاتا ہے تو پھر وہ اس کے دائرے بھی, یہ 9 مئی پہ ہمارا جھگڑا کیا ہے, وہ بھی احتجاج ہی کر رہے تھے نا. لیکن جب وہ ان دائروں سے باہر جاتے ہیں لوگ, تو پھر قانون کا جو نفاذ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ اس دائرے میں اس کو واپس لے کے آتے ہیں. بعض اوقات نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن وہاں پہ سٹون پیلٹنگ ہوئی, پتھراؤ ہوا, جس کے نتیجے میں شاید لاٹھی چارج اور واٹر کینن کا بھی استعمال ہوا. اور بائی دا وے واٹر کینن جس طریقے سے اس کو بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ غزہ اور فلسطین کی سچویشن سے بھی جوڑے جا رہے تھے, اس بےہودگی پہ بھی ضرور سوچنا چاہیے اور اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. احتجاج کی آڑ میں دہشت گردوں کی حمایت کرنے والوں کی حمایت نہیں کریں گے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا دو ٹوک موقف. کہا جو لوگ انتہا پسندی کی بات کرتے ہیں جتنی جلدی ہو سکے سمجھ لیں مسلح تنظیمیں پاکستان توڑنے کے لیے سازشیں کر رہی ہیں. لواحقین کے دہشت گردی کرنے کے حق کو تسلیم نہیں کرتے. جو مطالبات پیش کیے گئے اسے دہرایا نہیں جا سکتا. احتجاج کا حق سب کو ہے, لیکن احتجاج قانون کے دائرے میں ہونا چاہیے. بزنس سہولت سینٹر میں میڈیا سے گفتگو میں انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ ٹویٹر پر جو جنگ لڑ رہے ہیں, منصب سے ہٹوں گا تو کھل کر بات کروں گا. باہمی تعاون سے ملک معاشی استحکام اور بحالی کی راہ پر گامزن ہے. پاک فوج اور سیکورٹی فورسز کے خلاف منفی اور بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا. سینٹ نے پروپیگنڈا کرنے والوں کو سخت سزا دینے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی ہے. نئے سال کے پہلے روز زمین لرز اٹھی. جاپان میں زلزلے کے شدید جھٹکے. جاپانی میڈیا کے مطابق شمال وسطی جاپان میں ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 7.6 ریکارڈ کی گئی. 36,000 سے زائد گھروں کی بجلی منقطع. جھٹکوں سے متعدد سڑکوں اور گھروں کو نقصان پہنچا. 30 عمارتیں منہدم. سونامی وارننگ میں نرمی. لوگوں کو ساحلی علاقوں کی طرف نہ جانے کی ہدایت برقرار. جاپانی موسمیاتی ایجنسی کے مطابق 4 یا اس سے زائد شدت کے 60 زلزلے آئے ہیں. نیا سال بھی عوام کے لیے مہنگائی لے کر آیا. حکومت نے ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. ایل پی جی کی فی کلو قیمت میں ₹1.56 اضافہ. نئی قیمت ₹256.42 فی کلو مقرر. ایل پی جی کا گھریلو سلنڈر ₹18.52 مزید مہنگا. اوگرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ادھر پنجاب حکومت نے چکن کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا. چکن ₹32 مہنگا. نئی قیمت ₹541 مقرر. شہری بلبلا اٹھے. غیر جانبدارانہ تحقیقاتی صحافت کے 30 سال. لیڈروں کے نعروں اور عوام سے کیے گئے وعدوں پر ہوگا بے لاگ تجزیہ. بے لاگ تجزیے بے باک تبصرے اور حقائق پر مبنی اندر کی خبریں دینے والے معروف صحافی رؤف کلاسرا نیو نیوز کے ہو گئے. مشکل ترین ادوار میں بھی نبھایا پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کا ایماندارانہ ساتھ. الیکٹرانک میڈیا کا بڑا نام, معروف تجزیہ کار اور اینکر پرسن رؤف کلاسرا اب نیو نیوز پر. پروگرام مد مقابل کا آغاز. شو کے دوران نون لیگ سندھ کے صدر بشیر میمن نے اپنی اور محمد زبیر کی شہباز شریف سے اختلافات کی خبروں کی تردید کر دی. کہا کہ محمد زبیر نون لیگ کے استقبال کے لیے ایئرپورٹ بھی گئے تھے. اختلافات کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں.